बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज है जी 7 नवंबर है और दिन है जुमेरात का हज। एक ऐसा, मैं जब हज के हवाले से बात करता हूँ तो बड़ा बंदा इमोशनल हो जाता है। ज़ाहिर है आपने ख़ुद किया हुआ, अल्लाह ताला ने ये सादत नसीब की अल्लाह वालिदैन की दुआओं से। तो आप यकीन करें, जिन लोगों ने नहीं किया हुआ उनका बस नहीं चलता कि वो उड़ के वहाँ पहुँच जाए, और जिन लोगों ने किया हुआ है यकीन करें उनके दिल में मज़ीद ख्वाहिश होती है कि अल्लाह ताला उनको एक बार फिर भी ले जाए। इतना कोई बड़ा अल्लाह ताला ने इसमें सुकून इतनी वो रखी है। लेकिन हज करना आजकल बड़ा मुश्किल हो गया जी। यकीन करें जितने पैसे लगते हैं आजकल हज पे, मैं तो कहता हूँ गरीब तो क्या, बेचारा मुतवस्सित तबके का बंदा भी अफोर्ड नहीं कर सकता। 12, 13, 14 लाख का हज कौन अफोर्ड कर सकता है आजकल के दौर में, जब हालात ये हों कि लोगों के पास खाने के कपड़े खाना नहीं है, पहनने के कपड़े नहीं हैं। लेकिन फिर भी इन हालात में अगर छोटी सी भी कोई ऐसी खबर आ जाए तो वो ठंडी हवा का झोंका होती है, और वो ना बड़ी बायस से खुशी होती है कि यार चलो कुछ तो ऐसा होने जा रहा है। हुकूमत ने हज पॉलिसी की मंजूरी दी है 2025 की। ज़ाहिर है हज की आमद है। अब अगर इंशाअल्लाह रमज़ान, फिर उसके बाद हज और वो मामला शुरू हो जाते हैं अभी से ही। 2025 की हज पॉलिसी की मंजूरी दी है। उसमें जहाँ कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जो आपके साथ मैंने शेयर करनी है, वहाँ पे एक छोटी सी, अब इस पर ज़ाहिर बात है जितनी खुशी आप मना सकते हैं, छोटी सी खुशी की खबर भी। और वो ये है कि अब आप हज के पैसे आपको इकट्ठे नहीं देने पड़ेंगे, आप उसको किस्तों में दे सकते हैं। 3 इसमें जो है उन्होंने कहा है कि 3 किस्तों में आप इनको पैसों को दे सकते हैं। अब ये कैसे होगा, किस तरह इनकी किस्तें अदा की जाएंगी, हज के टोटल पैसे इस दफ़ा एक्सपेक्टेड जो है मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन ज़ाहिर है कंफर्म तो बाद में होगा क्योंकि डॉलर का रेट और वो चीज़ें बड़ी मैटर कर रही होती हैं। एयर टिकट भी उसके ऊपर मैटर कर रहा होता है कि कितना है। तो बहरहाल जी हज पॉलिसी की मंजूरी हुई है, और जो ज़राए ने मुझे चीज़ें बताई हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। कौन से लोग हज पे नहीं जा सकते, ये इस दफ़ा बहुत बड़ा मामला है, बहुत बड़ा इशू है। पिछली दफ़ा जो अमवात हुई थी हज के ऊपर, सऊदी हुकूमत उसके ऊपर बड़ी सख्त जो है परेशान थी, और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि भाई इन लोगों को आने ही नहीं देना। तो कौन से लोग नहीं जा सकेंगे, बच्चों के हवाले से, ख़वातीन के हवाले से इस पॉलिसी में क्या है और किस्तें कैसे होंगी, आज की इस वीडियो में ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे जी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें काबीना ने हज पॉलिसी 2025 की बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी। ज़रा ये बताते हैं कि वफाकी काबीना को पेश की जाने वाली हज पॉलिसी की जो तफसीलात हैं उसके मुताबिक तकरीबन आइंदा साल 1,79,079 210 आज़मीन हज जो है वो हज की सादत हासिल कर सकेंगे, तकरीबन 1,80,000। अच्छा, ज़रा ये भी बताते हैं कि हज पॉलिसी के तहत हज कोटा, अच्छा अब ये हज कोटे की भी बड़े लोग, ये जो हज टूर ऑपरेटर्स हैं जो ये काम करते हैं, उनके लिए बड़ी ये खबरें होती हैं। इस दफ़ा जी ये किया जा रहा है कि जी हज स्कीम जो है उसको 50% जो है वो हुकूमत गवर्नमेंट स्कीम होगी, और बाकी 50% के तनासब से 50-50 से ये तकसीम होगा। 50% जो है वो जो हुकूमती और 50% प्राइवेट, ये जो भाई भेजने वाले हैं उनके लिए ख़बर है। अच्छा, जबकि सरकारी हज पैकेज जो है वो तकरीबन, ये मैं आपको तकरीबन बता रहा हूँ क्योंकि आगे बहुत दिन है तो इसमें रेट चेंज हो सकता है, 10,65,000 से 10,75,000 के दरमियान होगा। तकरीबन 11.25 लाख रुपए का हज पड़ेगा अभी तक की इतलात के मुताबिक, जो मेरे पास खबर पहुँची है। ज़रा ये भी बताते हैं कि काबीना की मंजूरी के बाद हज दरख्वास्तों की वसूली का शेड्यूल जो है वो जारी किया जाएगा, और बैंकों के इंतखाब के लिए ख्वाहिशमंद बैंकों से 25 नवंबर तक जो है वो कवायद तलब किए जाएंगे। उन बैंकों से जिन्होंने ये हज का काम करवाना है, हुकूमत उनसे 25 नवंबर तक लेगी। और ज़रा ये बताते हैं कि काबीना की मंजूर शुदा ड्राफ्ट जो है वो वज़ारत मज़हबी अमूर को भिजवाया जाएगा, जिसके बाद वज़ारत मज़हबी अमूर जो है वो हज पॉलिसी 2025 का ऐलान करेगी। ये तो थी हज सी कुछ चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। अब वो किस्तों वाली बात पे आते हैं ना, जो असल मुद्दा है वो क्या है क्या। अच्छा जी, इस दफ़ा जी नई एक स्कीम मुतारिफ़ करवाई जा रही है, और जिसके मुताबिक ये बताया जा रहा है कि जी ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 3 अक़सात में पैसे लिए जाएंगे जो हुजाज इकराम होंगे, जो हज की सादत जो है हासिल करना चाहते हैं। हज की पहले जो है वो कहते हैं कि जी यकमुश्त अदायगी होती थी पहले, पूरी जितनी भी अमाउंट है, जैसे ये 11.25 लाख मैंने आपको बताए हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। होगा क्या, ये भी आपको बता देता हूँ। बताया जा रहा है कि जी पहली किस्त में इब्तदाई तौर पे तकरीबन 2 लाख रुपए जो है वो फ़ीस दरख्वास्त के साथ आप जमा करवा देंगे, ठीक है जी। उसके बाद आपको पता है इसका एक पूरा प्रोसेस है, आप दरख्वास्तें देते हैं, उसके बाद दरख्वास्तें इकट्ठी होती हैं, और उसके बाद बैलेटिंग होती है, यानी कुरानंदाज़ी होती है। जब कुरानंदाज़ी होगी जनाब, तो कुरानंदाज़ी में इंशाअल्लाह जिस खुश नसीब का भी नाम आएगा, अल्लाह करे जिसके भी दिल में ख्वाहिश है अल्लाह उसको ले जाए और उसका नाम आ जाए, तो वो जनाब 50% जो है वो अदायगी कर देगा। 2 लाख आपने पहले दे दिए, और जो बाकी रकम है उसका 50% आपने
اس کے قراندازی پہ آپ کا نام نکل آیا تو آپ نے دے دیا۔ اب کیونکہ یہ پورا پروسیس ہوتا ہے، اس میں بھی 3-4 مہینے لگتے ہیں، تو یہ تھوڑا ریلیکس ہوتا ہے کہ 2 لاکھ پہلے آپ نے دے دیے، پھر آپ نے دے دیے 4-5 لاکھ، پھر آگے جو ہے آگے یہ ہے کہ جو باقی رقم بچ جائے گی وہ جب آپ کی فلائٹ ہوگی انشاءاللہ، بقرعید سے پہلے، عید کے بعد فلائٹ شروع ہوتی ہیں، تو اس سے کم از کم 2.5 ماہ پہلے جو ہے وہ متعلقہ بینک میں جمع کروانی ہوگی۔ تو 3 قسطوں میں اب آپ نے پیسے دینے ہوں گے حج کے، یہ باقاعدہ طور پہ وہ آ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب جو ہے اس میں یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ کو تھوڑا سا یہ ریلیف ضرور مل جائے گا کہ مہینے 1.5 مہینے کا بیچ میں گیپ آ جائے گا، اکٹھے پیسے 12 لاکھ 10 لاکھ 11 لاکھ دینے سے 2 لاکھ پھر 5 لاکھ پھر 5-4 لاکھ جو بھی بنیں گے وہ آپ نے اس طرح 3 قسطوں میں دینا ہے۔ تو یہ ایک حج پالیسی میں یہ چیز بھی رکھی گئی ہے، اور اس کی باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ یہ اسکیم جو ہے وہ متعارف کروائی جائے گی، مجھے جو پتہ چلا ہے۔ اب ذرا یہ بتاتے ہیں کہ جو 12 سال سے کم عمر بچے ہیں وہ حج پہ نہیں جا سکیں گے باقاعدہ طور پہ۔ اس میں یہ کر دیا گیا ہے وہ جو پچھلی دفعہ واقعات ہوئے تھے جیسے میں آپ کو پہلے ذکر کر چکا ہوں۔ اس کے علاوہ مختلف بیماریوں کے شکار افراد بھی حج پر نہیں جا سکیں گے۔ اگر آپ نے بیماریاں دیکھنی ہیں تو میں نے اس کے اوپر ایک ویڈیو پہلے کی ہوئی ہے، میری ٹائم لائن پہ موجود ہوگی، کہ کون کون سی بیماریوں والے لوگ، جن کو سانس کا مسئلہ ہوگا، جن کو بلڈ پریشر ہوگا، جن کو بہت سارے ایسے امراض تھے جن میں بہت سارے لوگ اس میں آتے ہیں، تو وہ لوگ جو ہے نہیں جائیں گے، بلکہ کچھ ویکسینیشن وغیرہ کی بھی انہوں نے شرطیں رکھ دی اس دفعہ، تو میں نے پوری ایک ویڈیو کی ہوئی ہے تو وہ ڈیٹیل اس میں موجود ہے۔ بہرحال جی اس میں یہ ہے کہ جی جو مختلف بیماریوں کے شکار افراد حج پہ نہیں جا سکیں گے۔ ہاں ایک چیز انہوں نے یہ کر دی ہے کہ جی حج کے دوران جو لوگ انتقال کر جاتے تھے، پہلے یہ ہوتا تھا 10 لاکھ روپے دیے جاتے تھے ان کو، جو لوگ وہاں پہ ڈیتھ ہوتی ہے جن کی، لیکن اب انہوں نے جو ہے وہ رقم 100% بڑھا دی ہے، اور اب یہ ہے کہ زر تلافی جو ہوگا تقریباً 10 لاکھ سے بڑھا کر 20 لاکھ روپے کر دیا گیا ہے۔ اب خدا نخواستہ کسی کی اگر ڈیتھ ہو جاتی ہے حج کے اوپر تو وہ زر تلافی اتنا ہوگا۔ اب پرائیویٹ حج آرگنائزر جو ہیں جو بھائی، وہ ان کو بھی ایک چیز کا پابند کیا جا رہا ہے۔ کیا پابندی ہے اس کے اوپر؟ ان کے اوپر پابندی یہ ہے کہ وہ ہر حاجی کی انشورنس کروائیں گے انشورنس کمپنی سے۔ تو یہ حکومت میرے خیال سے پلان دے گی، بتائے گی، یا تو حکومت خود کو انشورنس کمپنی بتا دے گی کہ آپ نے ان کے ساتھ کرنا ہے، یا یہ ہے کہ حاجی اپنی کسی انشورنس جو بھی ہے وہ ایک پورا پروسیس ہوگا، ڈیپینڈز، وہ ابھی اس میں ذکر نہیں ہے تو میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ ہاں خواتین بہت زبردست اہم، آپ کو پتہ ہے پہلے ہمارے ہاں جو خواتین تھیں وہ محرم کے بغیر حج نہیں کر سکتی تھی، لیکن پھر یہ اجازت دی گئی، سعودی حکومت نے کہہ دیا کہ آپ محرم کے بغیر حج کرنے آ سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب انہوں نے کیا کیا ہماری پاکستانی حکومت نے، وہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ خواتین کو محرم کے بغیر حج پر جانے کی پالیسی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، مطلب خواتین اب جا سکیں گی جیسے پچھلی دفعہ گئی تھیں، اور شادی شدہ جو خواتین ہیں ان کو شوہر، اور جو غیر شادی شدہ خواتین ہیں ان کو والدین سے اجازت نامہ لینا ضروری ہوگا کہ وہ جو ہے حج پہ جاتے ہوئے اپنے جو ریلیونٹ ان کے ظاہر سربراہ ہوں گے گھر کے، چاہے وہ خاوند ہو چاہے وہ والدین ہوں، ان سے اجازت لے، جمع کروائے اجازت نامہ کہ جی من اجازت ہے۔ بیوی کہے گی کہ میرے خاوند کا پیچھے سالن روٹی وغیرہ اور یہ معاملات سارے چل جائیں گے، تو میں حج پہ جانا چاہتی ہوں، میرے خاوند نے اجازت دے دی ہے، اور بچیاں بیٹیاں جو ہیں وہ بتائیں گی کہ ہم پڑھائی وغیرہ اور یہ معاملات نہیں ہیں، اور والدین نے مجھے کہا کہ میں جاؤں، تو انشاءاللہ اس طرح اجازت مل جائے گی۔ اللہ سب کو لے جائے جی، اللہ مجھے بھی ایک بار پھر لے جائے، سب کے لیے دعا کیا کریں، بس اللہ جو ہے وہ ضرور لے جائے۔ اپنے جذبات پہ یقین کریں، بندہ قابو نہیں رکھ پا، جب آپ وہاں جاتے ہیں تو جو لوگ گئے ہوئے ہیں آپ ان سے پوچھیں، اللہ سب کو لے جائے اور بار بار لے جائے۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے حج کو حج کی طرح کرنے کی، اور پھر حج سے واپس آ کے ان معاملات کے اوپر عمل درآمد کرنے کی بھی۔ صرف نام کے ساتھ حاجی لکھوا لینے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، اور بہت سارے کام ہوتے ہیں جو آپ نے کرنے ہوتے ہیں۔ اجازت انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ سب کو حج پہ لے جائے، زیارات پہ لے جائے، جو بھی جس کی خواہش ہے، اور اللہ جو ہے پاکستان کا حامی ناصر ہو، ہمارے ملک کا، اللہ اس کو مزید ترقیاں دے، اللہ اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو جو بھی کر رہے ہیں اللہ ان کو غرق کرے، اللہ ان کو نیست و نابود کرے، کیونکہ ہمارے بچوں کا مستقبل یہیں پہ ہے، ہم نے کہیں نہیں جانا، اور اللہ جو ہے وہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، بشرط زندگی ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔